अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। नाज़रीन, चादर घाट की एक मस्जिद में एक मीटिंग की गई जहां पर तहरीक शाबान और वकला की एक मीटिंग की गई जिसमें यह तय किया गया कि जिस तरह से हेड स्पीचेस की जा रही है कुछ सियासतदानों की जानिब से और कुछ ऐसे जहन रखने वाले लोग जो हिंदू बना मुसलमान के दरमियान एक दीवार पैदा करते हैं, ऐसे जहन रखने वाले लोग हेड स्पीच कर रहे हैं और इससे माहौल मुतासिर हो रहा है और आने वाले जनरेशन, आने वाली हमारी नस्लों पर क्या असर होगा, इसी फिक्र को लेकर जनाब मोहम्मद अफजलुद्दीन दक्नी और जनाब मुस्लिम तहरीक शाबान के सदर मुश्ताक मालिक साहब के अलावा दीगर लोग भी मौजूद थे। इसी फिक्र को लेकर यहाँ पर ये बात की गई कि कैसे इसको हुकूमत की जानिब से एक लॉ बनाना चाहिए, क़ानून बनाना चाहिए। शुरुआत तेलंगाना से करना चाहिए क्योंकि जिस तरह से अपलोड किया जा रहा है, बिना तहक़ीक़ के इस तरह की वीडियो डाल रहे हैं और जिस तरह से लोग कोई भी रिलीजन्स, चाहे वो मुस्लिम हो या फिर हिंदू हो, किसी की भी रिलीजन्स को कोई भी चीज़ बोलने का हमारा इस्लाम सख्त मना करता है। हमारा इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता कि वो किसी और के मज़हब को गैर गलत बोले, लेकिन वो कुछ सियासतदानों की जानिब से और कुछ ऐसे लोग जो अमन नहीं चाहते, ऐसे लोगों की जानिब से लगातार ये चीज़ें होती जा रही है। इसको कैसे हम ख़त्म करें, इसी बात की फ़िक्र लेकर एक मीटिंग की गई। तक़ी रहमान की ये रिपोर्ट देखिए। नाजरीन, हमारे मुल्क में एक ऐसी नफरत फैलाई जा रही है जिसे रोकना बहुत जरूरी है। कभी सियासतदानों की जानिब से ये नफरत को फैलाया जा रहा है, कभी ऐसी सोच रखने वाले जो कभी भी हिंदू मुसलमान को एक नहीं देखना चाहते, हमारे इस मुल्क की तरक्की नहीं देखना चाहते, ऐसे लोग की जानिब से आए दिन वीडियो वायरल होते हैं और हेड स्पीच की जाती है, कभी इस्लाम के खिलाफ, कभी हिंदूज़म के खिलाफ। इस तरह से हिंदू मुसलमान की नफरत की दीवार को और बड़ी करते जा रहे हैं। इसी फिक्र को लेकर तहरीक मुस्लिम शब्बान के सदर जनाब मुश्ताक मालिक और हाई कोर्ट और क्रिमिनल कोर्ट के सीनियर एडवोकेट जनाब मोहम्मद अफजलुद्दीन दक्नी, मोहम्मद बिलाल के अलावा कई ऐसे वकला ने बैठकर एक मीटिंग की जिसमें ये सोचा गया, ये कहा गया, ये डिसाइड किया गया कि हुकूमत पर दबाव डालेंगे और जिस तरह से हुकूमतों की जानिब से टाटा के नाम पर एक कानून बनाया गया था, ऐसे कई ऐसे कानून बनाए गए थे जिसका मकसद और मतलब यही था कि क्राइम को कैसे रोकें, क्राइम करने वालों को कैसे रोकें। इसी तरह से आज वक्त आ चुका है, जो किसी भी रिलीजन के ताल्लुक से जो स्पीच देता है, नफरत पैदा करता है, उसके खिलाफ कैसी कानूनी कार्रवाई करने की जरूरत है। क्योंकि आए दिन हम देखते हैं कि इस्लाम के बारे में लगातार गलत बोला जा रहा है, गोदी मीडिया उसको बड़ा चढ़ाकर पेश कर रही है, जबकि उनकी ये जिम्मेदारी नहीं, उनकी ये जिम्मेदारी है कि अवाम के मसलों को कैसे उजागर करें, हुकूमत से कैसे सवाल करें कि अवाम की हालत क्या हो रही है, मौजूदा हमारे मुल्क की क्या हालत हो रही है। बजाय इसके इस्लाम के ताल्लुक से लेकर डिबेट करना और सारा दिन तमाशा करना, इसी से नफरत फैल रही है और आने वाली जनरेशन, आने वाला मुस्तकबिल हमारे मुल्क का, उसके जहन में ऐसी बातें बैठ रही है, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान। लेकिन हम यहाँ पर एक इंसानियत की बात कर रहे हैं। हमारे मुल्क में जो संविधान है, जो डॉक्टर B.R. अम्बेडकर ने जो संविधान बनाया था, ये कोई एक रिलीजन के लिए, एक मजहब के लिए नहीं बनाया था, ये हमारे मुल्क के लिए, हर किसी के लिए बनाया था। लेकिन अफसोस उसका पालन नहीं किया जा रहा है। बहरहाल इसी बात को लेकर यहाँ पर एक मीटिंग की गई और आने वाले वक्त में हुकूमतों से, हुकूमत के जिम्मेदारों से मुलाकात की जाएगी और इस पर जोर दिया जाएगा ताकि इस पर भी एक कानून बने। जिस तरह से कुछ पॉलिटिशियन और कुछ ऐसे लोग जो नफरत के अलावा उनके पास कोई दूसरा काम नहीं है, उनके खिलाफ कानून बनाए ताकि हमारा मुल्क तरक्की की तरफ जा सके और जो लोग साजिशें रच रहे हैं कि वो साजिशों में नाकाम हो और हमारा मुल्क अमन से रहे, हिंदू हो या मुसलमान, सिख हो या ईसाई, सब आपस में मिलकर रहें। बहरहाल इसी बात को लेकर जनाब मुश्ताक मालिक, जनाब अफजलुद्दीन दक्नी के अलावा दीगर लोग भी मीडिया से बात करते हुए सारे तफसीलात बताए। तक़ी रहमान के साथ मैं शेख रहमत अली, क्राइम टुडे न्यूज़, हैदराबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सदर दफ्तर तहरीक मुस्लिम शब्बान पर शहर हैदराबाद के सीनियर एडवोकेट्स का एक इजलास जनाब मसूद ख़ान साहब की ज़ेर सदारत मुनक़्क़िद हुआ और इस इजलास में एक अहम सवाल दस्तूरी एतबार से समझिए कि पूछा गया था, जिस पर क़रीब 2.5 घंटे मुबाहिस हुए हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो गुस्ताखियाँ हो रही हैं या असहाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
امہات المومنین کی شان میں جو گستاخی ہو رہی ہے، یا پھر کسی بھی مذہبی رہنما یا پھر سمجھیے کہ مذہبی آپ کے اوتار کے تعلق سے گستاخی نہیں ہونی چاہیے۔ اس تعلق سے کیا ریاستی حکومت کوئی قانون بنا سکتی ہے، اس پر سمجھیے کہ وکلاء حضرات نے جناب مسعود علی خان صاحب کی صدارت میں منعقدہ اجلاس میں کوئی 2.5 گھنٹے مباحث ہوئے۔ بہرحال اس میں بہت ساری سمجھیے کہ باتیں آئی ہیں کہ اسٹیٹ گورنمنٹ ایسا قانون ضرور بنا سکتی ہے، کیونکہ بہرحال نئے قوانین بنائے گئے ہیں۔ مختلف قوانین اسٹیٹ گورنمنٹ بھی بناتی ہے، اور دستور میں بھی کئی ترمیمات سمجھیے کہ ہوئی ہیں، اور یو پی اے، پوٹا، فلاں ایسے قوانین بھی بہرحال سمجھیے ملک کے سطح پر بنائے گئے ہیں۔ جو اہم سوال اس وقت سمجھیے کہ میٹنگ میں جو زیر بحث آیا وکلاء اصحاب کے درمیان، کہ بھارتیہ جنتا پارٹی کی جو حکومتیں ہیں، ان حکومتوں نے لو جہاد کے نام پر، بہرحال اس کو دوسرا نام قانونی حیثیت سے دیا گیا، لیکن لو جہاد پر قانون بنایا گیا، اس طرح کا ایک پروپیگنڈا ہوا ہے۔ اور بھارتیہ جنتا پارٹی کی برسر اقتدار حکومتوں میں لو جہاد پر سمجھیے قانون بنایا گیا ہے۔ تو بہرحال سمجھیے کہ ہم تلنگانہ حکومت سے اس پر کچھ اور غور و خوض ہم کریں گے۔ اس کے بعد تلنگانہ حکومت سے ہم سمجھیے مطالبہ کرنے جا رہے ہیں کہ ریاستی سطح پر تمام مذہبی پیشواؤں کے تعلق سے، انکلوڈنگ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام دیگر مذہبی جو پیشوا ہیں، ان کی شان میں گستاخی کے خلاف ایک الگ ایکٹ ریاستی حکومت بنائے۔ اس سلسلے میں سمجھیے کہ کیسے اس مہم کو آگے چلایا جائے گا، اس کے خد و خال پر تفصیلی بات ہوگی، اور تمام اس میں کرسچن، سکھ، جین، بدھ اور ہندو کمیونٹی کے مذہبی پیشواؤں کو بھی بہرحال سمجھیے کہ بلایا جائے گا۔ وکلاء حضرات اس پر مزید سمجھیے کہ ابھی غور و فکر، جس میں میرے بھائی شکیل صاحب، افضل دکنی صاحب اور کبیر صاحب اور دوسرے طارق قادری صاحب، یہ ایڈوکیٹس اور بھی ایڈوکیٹس تھے اور انٹلیکچوئلس۔ یہ ہمارے انٹروسپیکٹو میٹنگ کی وجہ تھی یہ کرنے کی کہ ہم کو یہ دیکھنا ہے کہ جب گورنمنٹس کو ضرورت محسوس ہوئی تو تاڑا بنایا گیا، پوٹا بنایا گیا، یو اے پی اے بنایا گیا، دیٹ واز فار پروٹیکشن آف دا اسٹیٹ۔ اس کے بعد ریلیجس اسٹرکچرز ایکٹ بنایا گیا، چلڈرن ویلفیئر ایکٹ بنایا گیا، مائنرٹی ویلفیئر ایکٹ بنایا گیا، ویمن ہے، ڈومیسٹک وائلنس ہے، وومن پروٹیکشن ایکٹ ہے۔ تو جب حالات انڈیا کے پولیٹیکلی چینج ہو رہے ہیں اور ہم لوگ یہ محسوس کریں کہ انڈیا کی جو فیبرک آف دا کنٹری ہے اس میں میجورٹی بائی 100 کوئی ایسے لوگ نہیں ہیں جو ایک اور دوسرے کی لا اینڈ آرڈر کی پرابلم کریٹ کرتے ہیں یا کسی کی بے عزتی کرتے ہیں۔ ہم لوگ یہ بھی انٹروسپیکٹ کیے کہ دوسرے مذہب کے پیشوا ہو یا اوتار ہو، ہم لوگ کے اوپر قرآنک مسلمس کے اوپر قرآنک انجنکشن ہے کہ ہم کسی کی بے عزتی نہیں کر سکتے، اور اگر کسی کے منہ سے نکلتی ہے اور ان کا نام اتفاق سے مسلمان ہے تو وہ ان کی انڈیویجول ذمہ داری ہے ایز اے سٹیزن، ناٹ ایز اے مسلم۔ وی کنڈیم، وی ڈیٹیسٹ، اور ہم اس کو کبھی اپنے طرف سے اس کو نہ اپریشیٹ کریں، انفیکٹ ہم اس کو کنڈیم کریں اور آگے کرتے رہیں گے۔ اب بات اس بات کی ہے کہ آپ کسی رضوی کو لے لو یا پرسوں جو تریپورہ میں ہوا، اس قسم کی بدتمیزی ہمارے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یا کسی اور کے بارے میں، ہمارا ڈیمانڈ اسٹیٹ سے ہے، ہمارا ڈیمانڈ انڈیویجول کرمنلز سے نہیں ہے، کرمنل سے ہم ڈیمانڈ نہیں کر رہے، اسٹیٹ سے ہے
یہ ڈیمانڈ ہے کہ ہم ایز اے ساورن سٹیزن آف انڈیا ہے، اور ہماری رائٹ ٹو لائف کسی کی بھی رائٹ ٹو اسپیچ سے زیادہ سیکروسنٹ ہے، ہماری پیور ہے، اور ہماری رائٹ ٹو لائف ہے، اور یہ ہمارا بنیادی حق ہے۔ تو اس کے لیے لا بنانا چاہیے۔ یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے اور یہ سینٹر کی ذمہ داری ہے کہ اس کو لا، اسپیشلی جب ہم دیکھ رہے کہ پولیٹیکل پیراڈائم جب 1986 سے چینج ہوا، اور ایک ریلیجس سٹرکچر جو مسجد، بابری مسجد کے اطراف ایک اس کے اوپر پولیٹیکل سیکریلیج کیا گیا، مسجد کو ڈیمولش کیا گیا، اور اس کے اطراف پولیٹیکل سینیریو کو کریٹ کیا گیا۔ تو اب یہ وقت آ گیا، ہم لوگ آن بہاف آف آل یہ ڈیمانڈ کر رہے کہ ہم کو ایک ایکٹ ہونا جو ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آل پروفٹس آف دا ورلڈ، کرسچن پروفٹس، جو پروفٹس، پیشوا ہو یا کوئی اوتار ہو، یہ سب کی کوئی بھی قسم کی ان کی بے عزتی ہو تو وہ اس کے اوپر اسٹرکٹ کرمنل لا ہونا چاہیے، سول